पीर कामिल बाय उमैर अहमद पार्ट 47। गाड़ी बहुत मोहतात अंदाज में सड़क पर फिसल रही थी। सलार कई साल बाद पहली बार इस सड़क पर रात के इस पहर गाड़ी चला रहा था। वो रात इसकी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चल रही थी। इसे लगा 8 साल उड़कर गायब हो गए थे। सब कुछ वही था, वही था। कोई बड़ी आहिस्तगी से इसके बराबर में आ बैठा। इसने अपने आप को फरेब की गिरफ्त में आने दिया। गर्दन मोड़कर बराबर वाली सीट को नहीं देखा। अलवज़न को हकीकत बनने दिया। जानते बूझते खुली आंखों के साथ कोई अब सिसकियों के साथ रो रहा था। डियर अंकल सिकंदर, मुझे आपके बेटे की मौत के बारे में जानकर बहुत अफसोस हुआ। मेरी वजह से आप लोगों को चंद साल बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा। मैं इसके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। मुझे सलार को कुछ रकम अदा करनी थी, वो मैं आपको भिजवा रही हूँ। खुदा हाफिज़, उमैमा हाशिम। एक बार फिर इस खत की तहरीर इसके जहन में गूंजने लगी थी। वो सिकंदर उस्मान के पास से आकर बहुत देर तक खत लिए एक कमरे में बैठा रहा। इसने उमैमा को कोई रकम नहीं दी थी, मगर वो जानता था इसने इसका कौन सा कर्ज लौटाया था। मोबाइल फ़ोन की कीमत और इसके बिल्स। वो खाली जहन के आलम में अपने बेड पर बैठे नींद तारीक कमरे की खिड़कियों से बाहर इस घर की इमारत को देखता रहा। सारी दुनिया एकदम जैसे हर जिंदा शे से खाली हो गई थी। इसने खत पर तारीख पढ़ी। वो उमैमा के घर से जाने के तकरीबन 2.5 साल बाद भेजा गया था। 2.5 साल बाद अगर वो 20,000 रुपये इसे भिजवा रही थी तो इसका मतलब था वो खैरियत से थी। कम अज़ कम इसके उमैमा के बारे में बदतरीन अंदेशे दुरुस्त साबित नहीं हुए थे। इसे खुशी थी, लेकिन अगर इसने ये समझ लिया था कि सलार मर चुका था तो वो इसकी ज़िंदगी से भी निकल चुका था, और इसका क्या मतलब था वो ये भी जानता था। कई घंटे वो इसी तरह वहम में बैठा रहा। फिर पता नहीं इसके दिल में क्या आया। अपना बैग पैक करके वो घर से निकल आया, और अब वो इस सड़क पर था। इसी धुंध में, इसी मौसम में सब कुछ जैसे धुआं बन रहा था, या फिर धुंध। चंद घंटों के बाद वो इसी होटल नुमा सर्विस स्टेशन के पास जा पहुंचा। इसने गाड़ी रोक ली। धुंध में मफलूद वो इमारत अब बिल्कुल बदल चुकी थी। गाड़ी को मोड़कर वो सड़क से उतारकर अंदर ले आया, फिर दरवाज़ा खोलकर नीचे आया। 8 साल पहले की तरह आज भी वहाँ खामोशी का राज था। सिर्फ फ्लाइट्स की तादाद पहले से ज़्यादा थी। इसने हार नहीं दिया, इसलिए अंदर से कोई नहीं निकला। बरामदे में अब वो पानी का ड्रम नहीं था। वो बरामदे से गुजरते हुए अंदर जाने लगा। तभी अंदर से एक शख्स निकल आया। इससे पहले कि वो कुछ कहता, सलार ने इससे कहा, मैं चाय पीना चाहता हूँ। इसने जमा ही ली और वापस मुड़ गया। आ जाएं। सलार अंदर चला गया। ये वही कमरा था, मगर अंदर सब कुछ बदल चुका था। पहले की निस्बत मेज़ों और कुर्सियों की तादाद ज़्यादा थी, और कमरे की हालत भी बहुत बेहतर हो चुकी थी। चाय लेंगे या साथ कुछ और भी? इस आदमी ने मुड़कर अचानक पूछा। सिर्फ चाय। सलार एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। आदमी काउंटर के अकब में अब स्टोव जलाने में मसरूफ़ हो चुका था। आप कहाँ से आए हैं? इसने चाय के लिए केतली ऊपर रखते हुए सलार से पूछा। जवाब नहीं आया। इस शख्स ने गर्दन मोड़कर देखा। चाय पीने के लिए आने वाला शख्स कमरे के एक कोने पर नजरें जमाए हुए था, बिल्कुल पत्थर के किसी मुजस्मे की तरह बेहिस्सो हरकत। वो नमाज पढ़कर इसके बिलमुकाबिल मेज़ की दूसरी जानिब कुर्सी पर आ बैठी थी। कुछ कहे बगैर इसने मेज़ पर पड़ा चाय का कप उठाया और इसे पीने लगी। लड़का तब तक बर्गर ले आया था और अब टेबल पर बर्गर रख रहा था। सलार तीखी नज़रों के साथ बर्गर की प्लेट को देख रहा था जो इसके सामने रखी जा रही थी। जब लड़के ने प्लेट रख दी तो सलार ने कांटे के साथ बर्गर का ऊपर वाला हिस्सा हटाया और तनकीदी नज़रों से फिलिंग का जायज़ा लिया। फिर छुरी उठाकर इसने लड़के से कहा, जो अब उमैमा के बर्गर की प्लेट इसके सामने रख चुका था, ये शामी कबाब है। वो फिलिंग के ऊपर वाली तह को अलग कर रहा था। ये आमलेट है। इसने नीचे मौजूद आमलेट को छुरी की मदद से थोड़ा सा ऊंचा किया। और ये केचप। तो चिकन कहाँ है? मैंने तुम्हें चिकन बर्गर लाने को कहा था ना? इसने उखड़े हुए लहजे में लड़के से कहा। उमैमा तब तक खामोशी से बर्गर उठाकर खाने में मसरूफ़ हो चुकी थी। ये चिकन बर्गर है, लड़के ने कदरे गड़बड़ाकर कहा। कैसे चिकन बर्गर है? इसमें कहीं चिकन नहीं है, सलार ने चैलेंज किया। हम इसे ही चिकन बर्गर कहते हैं। वो लड़का अब नर्वस हो रहा था। और जो सादा बर्गर है, इसमें क्या डालते हो?
اس میں بس شامی کباب ہوتا ہے، انڈا نہیں ہوتا، اور انڈا ڈال کر سادہ برگر چکن برگر بن جاتا ہے، چونکہ انڈے سے مرغی نکلتی ہے اور مرغی کے گوشت کو چکن کہتے ہیں، اس لیے ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی یہ چکن برگر بنتا ہے۔ سلار نے بڑی سنجیدگی سے کہا۔ وہ لڑکا کسیانی انداز میں ہنسا۔ امیمہ ان دونوں کی گفتگو پر توجہ دیے بغیر ہاتھ میں پکڑا برگر کھانے میں مصروف تھی۔ ٹھیک ہے جاؤ، سلار نے کہا۔ لڑکے نے یقیناً سکون کا سانس لیا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ چھری اور کانٹے کو رکھ کر سلار نے بائیں ہاتھ سے برگر کو اٹھا لیا۔ برگر کھاتے ہوئے امیمہ نے پہلی بار پلیٹ سے سلار کے ہونٹوں تک بائیں ہاتھ میں برگر کے سفر کو تعجب آمیز نظروں سے دیکھا، اور یہ تعجب ایک لمحے میں غائب ہو گیا تھا۔ وہ ایک بار پھر برگر کھانے میں مصروف تھی۔ سلار نے اپنے برگر کو دانتوں سے کاٹا، ایک لمحہ کے لیے منہ چلایا اور پھر برگر کو اپنی پلیٹ میں اچھال دیا۔ فضول ہے برگر، تم کس طرح کھا رہی ہو؟ سلار نے لقمے کو بمشکل حلق سے نگلتے ہوئے کہا۔ اتنا برا نہیں ہے جتنا تمہیں لگ رہا ہے، امیمہ نے بے تاثر انداز میں کہا۔ ہر چیز میں تمہارا سٹینڈرڈ بڑا لو ہے امیمہ، وہ چائے برگر ہو یا شوہر۔ برگر کھاتے ہوئے امیمہ کا ہاتھ رک گیا۔ سلار نے اس کے سفید چہرے کو ایک پل میں سرخ ہوتے دیکھا۔ سلار کے چہرے پر ایک تپا دینے والی مسکراہٹ آئی۔ میں جلال انصر کی بات کر رہا ہوں، اس نے جیسے امیمہ کو یاد دلایا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، امیمہ نے پرسکون لہجے میں کہا۔ میرا سٹینڈرڈ واقعی بہت لو ہے۔ وہ ایک بار پھر برگر کھانے لگی۔ میں نے سوچا تم برگر میرے منہ پہ مارو گی، سلار نے دبی ہوئی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ میں اس جیسی نعمت کو کیوں ضائع کروں گی؟ یہ اتنا برا برگر نعمت ہے، اس نے تصحیح آمیز انداز میں کہا۔ اور کون کون سی نعمتیں ہیں اس وقت تمہارے پاس؟ انسان اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتا۔ یہ میری زبان پر ذائقہ چکھنے کی جو حس ہے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ میں اگر کوئی چیز کھاتی ہوں تو اس میں سے ذائقہ محسوس کرتی ہوں۔ بہت سے لوگ اس نعمت سے بھی محروم ہیں، اور ان لوگوں میں ٹاپ آف دا لسٹ سلار سکندر کا نام ہوگا، ہے نا؟ اس نے امیمہ کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی تیز آواز میں اس کی بات کاٹی۔ سلار سکندر کم از کم اس طرح کی چیزیں کھا کر انجوائے نہیں کر سکتا۔ اس شخص نے چائے کا کپ اس کے سامنے رکھ دیا۔ سلار ایک دم چونک گیا۔ سامنے والی کرسی اب خالی تھی۔ ساتھ میں کچھ اور چاہیے؟ آدمی نے کھڑے کھڑے پھر پوچھا۔ نہیں، بس چائے کافی ہے، سلار نے چائے کا کپ اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا۔ آپ اسلام آباد سے آئے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ ہاں۔ لاہور جا رہے ہیں؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ اس بار سلار نے سر کے اشارے سے جواب دیا۔ وہ اب چائے کا گھونٹ لے رہا تھا۔ اس آدمی کو شبہ ہوا اس نے چائے پینے والے شخص کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی دیکھی تھی۔ میں کچھ دیر یہاں اکیلا بیٹھنا چاہتا ہوں، اس نے چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے سر اٹھائے بغیر کہا۔ وہ شخص کچھ تعجب سے اسے دیکھتا ہوا واپس کچن میں چلا گیا اور ثانوی نوعیت کے کاموں میں مصروف گاہے بگاہے دور سے سلار پر نظریں دوڑاتا رہا۔ پورے 15 منٹ بعد اس نے سلار کو ٹیبل چھوڑ کر کمرے سے نکلتے دیکھا۔ وہ آدمی بڑی تیز رفتاری کے ساتھ کچن سے کمرے میں واپس آیا، مگر اس سے پہلے کہ وہ سلار کے پیچھے باہر جاتا، میز پر خالی کپ کے نیچے پڑے ایک نوٹ نے اسے روک لیا۔ وہ بھونچا سا اس نوٹ کو دیکھتا رہا، پھر اس نے آگے بڑھ کر اس نوٹ کو پکڑا اور تیزی سے کمرے سے باہر آ گیا۔ سلار کی گاڑی اس وقت ریورس ہوتے ہوئے مین روڈ پر جا رہی تھی۔ اس آدمی نے حیرانی سے اس دور جاتی ہوئی گاڑی کو دیکھا، پھر ہاتھ میں پکڑے 1000 روپے کے نوٹ کو برآمدے میں لگی ٹیوب لائٹ کی روشنی میں دیکھا۔ نوٹ اصلی ہے، مگر آدمی بیوقوف۔ اس نے اپنی خوشی پر قابو پاتے ہوئے زیر لب تبصرہ کیا اور نوٹ کو جیب میں ڈال لیا۔ سکندر عثمان صبح ناشتے کی میز پر آئے تو بھی ان کے ذہن میں سب سے پہلے سلار کا ہی خیال آیا تھا۔ سلار کہاں ہے؟ اسے بلاؤ، انہوں نے ملازم سے کہا۔ سلار صاحب تو رات کو ہی چلے گئے تھے۔ سکندر اور طیبہ نے بے اختیار ایک دوسرے کا چہرہ دیکھا۔ کہاں چلے گئے؟ گاؤں؟ نہیں، واپس لاہور چلے گئے۔ انہوں نے سلار کا نمبر ڈائل کیا، موبائل آف تھا۔ انہوں نے اس کے فلیٹ کا نمبر ڈائل کیا، وہاں جوابی مشین لگی ہوئی تھی۔ انہوں نے پیغام ریکارڈ کرائے بغیر فون بند کر دیا۔ کچھ پریشان سے وہ دوبارہ ناشتے کی میز پر آ بیٹھے۔ فون پر کانٹیکٹ نہیں ہوا؟ طیبہ نے پوچھا۔ نہیں، موبائل آف ہے، اس کے فلیٹ پر آنسر فون لگا ہوا ہے، پتہ نہیں کیوں چلا گیا۔ آپ پریشان نہ ہوں، ناشتہ کریں، طیبہ نے انہیں تسلی دینے کی کوشش کی۔ تم کرو، میرا موڈ نہیں ہے۔ وہ اٹھ کر باہر نکل گئے۔ طیبہ بے اختیار سانس لے کر رہ گئی۔ سلار نے اپنے فلیٹ کا دروازہ کھولا، باہر فرقان تھا۔ وہ پلٹ کر اندر آ گیا۔ تم کب آئے؟
فرقان نے قطرے حیرانی سے اس کے پیچھے اندر آتے ہوئے کہا۔ آج صبح، سالار نے صوفے کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ کیوں، تمہیں گاؤں جانا تھا؟ فرقان نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ میں تو پارکنگ میں تمہاری گاڑی دیکھ کر آ گیا، بندہ آتا ہے تو بتا ہی دیتا ہے۔ سالار جواب میں کچھ کہے بغیر صوفے پر آ گیا۔ کیا ہوا؟ فرقان نے پہلی بار اس کے چہرے کو دیکھا اور تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ سالار نے جواباً کہا۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں تمہیں کیا ہوا ہے؟ فرقان نے اس کے صوفے پر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، گھر میں سب خیریت ہے؟ ہاں۔ تو پھر تم، سر میں درد ہے، مائیگرین؟ فرقان اب اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ نہیں، سالار نے مسکرانے کی کوشش نہیں کی، اس کا فائدہ بھی نہیں تھا۔ اس نے اپنی آنکھوں کو مسلا۔ تو پھر کیا ہوا ہے تمہیں؟ آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں۔ میں رات سویا نہیں، ڈرائیو کر رہا تھا، سالار نے بڑے عام سے انداز میں کہا۔ تو اب سو جاتے، یہاں آ کر فلیٹ پر صبح سے کیا کر رہے ہو؟ فرقان نے کہا۔ کچھ نہیں۔ سوئے کیوں نہیں؟ نیند نہیں آ رہی تو تم سلیپنگ پلس لے کر سو جاتے، پھر نیند آنا نہ آنا کیا معنی رکھتا؟ فرقان کو تعجب ہوا۔ بس آج نہیں لینا چاہتا تھا میں، یا یہ سمجھ لو کہ آج سونا ہی نہیں چاہتا تھا۔ کھانا کھایا ہے؟ نہیں، بھوک نہیں لگی، 2 بج رہے ہیں، فرقان نے جیسے سے جتایا۔ میں کھانا بھجواتا ہوں، کھا لو، تھوڑی دیر سو جاؤ، پھر رات کو نکلتے ہیں آؤٹنگ کے لیے۔ نہیں، کھانا مت بھجوانا، میں سونے جا رہا ہوں، شام کو اٹھوں گا تو باہر جا کر کہیں کھاؤں گا، سالار کہتے ہوئے سوفے پر لیٹ گیا اور اپنا بازو آنکھوں پر رکھ لیا۔ فرقان کچھ دیر بیٹھا اسے دیکھتا رہا، پھر اٹھ کر باہر چلا گیا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ رمشا نے سالار کے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ اس نے ریسیپشن کی طرف جاتے ہوئے سالار کے کمرے کی کھڑکیوں کے چند کھلے ہوئے بلائنڈرز میں سے اسے اندر دیکھا تھا۔ کوریڈور میں سے جانے کی بجائے وہ رک گئی۔ سالار ٹیبل پر اپنی کوہنیاں ٹکائے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑے ہوئے تھا۔ رمشا جانتی تھی کہ اسے کبھی کبھار مائیگرین کا درد ہوتا تھا۔ وہ ریسیپشن کی طرف جانے کے بجائے اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ سالار اسے دیکھ کر سیدھا ہو گیا۔ وہ اب ٹیبل پر کھلی ایک فائل کو دیکھ رہا تھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ رمشا نے فکرمندی سے پوچھا۔ ہاں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس نے رمشا کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ رمشا واپس جانے کے بجائے آگے بڑھ آئی۔ نہیں، تم ٹھیک نہیں لگ رہے، اس نے سالار کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تم پلیز اس فائل کو لے جاؤ، اسے دیکھ لو، میں نہیں دیکھ پا رہا۔ سالار نے اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے فائل بند کر کے ٹیبل پر اس کی طرف کھسکا۔ میں دیکھ لیتی ہوں، تمہاری طبیعت زیادہ خراب تو ہے، گھر چلے جاؤ، رمشا نے تشویش بھرے انداز میں کہا۔ ہاں، بہتر ہے میں گھر چلا جاؤں۔ اس نے اپنا بریف کیس نکال کر اسے کھولا اور اپنی چیزیں اندر رکھنا شروع کر دیں۔ رمشا بخور اسے جائزہ لینے لگی۔ وہ 11 بجے آفس سے واپس گھر آیا تھا۔ یہ چوتھا دن تھا جب وہ مسلسل اسی حالت میں تھا۔ ایک دم ہر چیز میں سے اس کی دلچسپی ختم ہو گئی تھی۔ بینک میں اپنی جاب، لمس کے لیکچرز، ڈاکٹر سبت علی کے ساتھ نشست، فرقان کی کمپنی، گاؤں کا اسکول، مستقبل کے منصوبے اور پلاننگز، اسے کوئی چیز بھی اپنی طرف کھینچ نہیں پا رہی تھی۔ وہ جس امکان کے پیچھے کئی سال پہلے سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آ گیا تھا، وہ امکان ختم ہو گیا تھا اور اسے کبھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کے ختم ہونے سے اس کے لیے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ مسلسل اپنے آپ کو اس حالت سے باہر لانے کی جدوجہد کر رہا تھا۔ وہ ناکام ہوتا جا رہا تھا۔ محض یہ تصور کہ وہ کسی اور شخص کی بیوی بن کر کسی اور کے گھر میں رہ رہی ہوگی، سالار سکندر کے لیے اتنا ہی جان لیوا تھا جتنا ماضی کا یہ اندیشہ کہ وہ غلط ہاتھوں میں نہ چلی گئی ہو۔ اور اس ذہنی حالت میں اس نے عمرہ پر جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ واحد جگہ تھی جو اس کی زندگی میں اچانک آ جانے والی اس بے معینت کو ختم کر سکتی تھی۔ وہ احرام باندھے خانہ کعبہ کے صحن میں کھڑا تھا۔ خانہ کعبہ میں کوئی نہیں تھا، دور دور تک کسی وجود کا نشان نہیں تھا۔ رات کے پچھلے پہر آسمان پر چاند ستاروں کی روشنی نے صحن کے ماربل سے منعکس ہو کر وہاں کی ہر چیز کو ایک عجیب سی دودھیا روشنی میں نہلا دیا تھا۔ چاند اور ستاروں کے علاوہ وہاں اور کوئی روشنی نہیں تھی۔ خانہ کعبہ کے غلاف پر لکھی ہوئی آیات سیاہ غلاف پر عجیب طرح سے روشن تھے۔ ہر طرف گہرا سکوت تھا اور اس گہرے سکوت کو صرف ایک ہی آواز توڑ رہی تھی، اس کی آواز، اس کی اپنی آواز۔ وہ مقام ملتزم پر کھڑا تھا، اس کی نظریں خانہ کعبہ کے دروازے پر تھیں اور وہ سر اٹھائے بغیر بلند آواز سے کہنے لگا، لبیک
अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन नेमता लका वल मुल्क ला शरीका लक। हाजिर हूँ मेरे अल्लाह, मैं हाजिर हूँ तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ। बेशक हमदो सना तेरे लिए है, नेमत तेरी है, बादशाही तेरी है, कोई तेरा शरीक नहीं। पूरे वक़्त से गूंजती हुई इसकी आवाज़ खाना काबा के सुकूत को तोड़ रही थी। इसकी आवाज़ खला की वसातों तक जा रही थी। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। नंगे पाँव नीम बरहाना वहाँ खड़ा वो अपनी आवाज़ पहचान रहा था। लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, वो सिर्फ इसकी आवाज़ थी। इन्नल हम्दा वन नेमता लका वल मुल्क। इसकी आंखों से बहते हुए आंसू इसके थोड़ी से नीचे इसके पैरों की उंगलियों पर गिर रहे थे। ला शरीका लक। इसके हाथ आसमान की तरफ उठे हुए थे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। इसने खाना काबा के गिलाफ पर कुंदा आयात को एकदम बहुत रोशन देखा, इतना रोशन कि वो जगमगाने लगी थी। आसमान पर सितारों की रोशनी भी अचानक भर गई थी। वो इन आयात को देख रहा था, मोहयत सहरज़दा किसी मामूल की तरह। ज़बान पर एक ही जुमले थे। इसने खाना काबा के दरवाजे को बहुत आहिस्ता आहिस्ता खुलते देखा। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। इसकी आवाज़ बुलंद हो गई, एक दर्द की तरह, एक सांस एक ले। लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक। इस वक्त पहली बार इसने अपनी आवाज़ में किसी और आवाज़ को मदगम होते महसूस किया। इन्नल हम्दा वन नेमता। इसकी आवाज़ की तरह वो आवाज़ बुलंद नहीं थी, किसी सरगोशी की तरह थी, किसी गूंज की तरह, मगर वो पहचान सकता था वो इसकी आवाज़ की गूंज नहीं थी, वो कोई और आवाज़ थी। लका वल मुल्क। इसने पहली बार खाना काबा में अपने अलावा किसी और के मौजूदगी को महसूस किया। ला शरीका लक। खाना काबा का दरवाज़ा खुल गया था। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। वो इस निस्वानी आवाज़ को पहचानता था। लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक। वो इसके साथ वही अल्फाज दोहरा रही थी। लब्बैक इन्नल हम्दा वन नेमता। आवाज़ दाएं तरफ नहीं थी, बाएं तरफ थी। कहाँ? इसकी पुश्त पर, चंद कदम के फासले पर। लका वल मुल्क ला शरीका लक। इसने झुककर अपने पाँव पर गिरने वाले आंसुओं को देखा। इसके पाँव भीग चुके थे। इसने सर उठाकर खाना काबा के दरवाजे को देखा। दरवाज़ा खुल चुका था। अंदर रोशनी थी, दूधिया रोशनी, इतनी रोशनी कि इसने बेख्तियार घुटने टेक दिए। वो अब सजदा कर रहा था। रोशनी कम हो रही थी। इसने सजदे से सर उठाया, रोशनी और कम हो रही थी। वो उठकर खड़ा हो गया। खाना काबा का दरवाज़ा अब बंद हो रहा था। रोशनी और कम हो रही जा रही थी और तब इसने एक बार फिर सरगोशी की सूरत में वही निस्वानी आवाज़ सुनी। इस बार इसने मुड़कर देखा था। सालार की आंख खुल गई। वो हरम शरीफ के एक बरामदे के सुतून से सर टेका लगाए हुए था। वो कुछ देर सुस्ताने के लिए वहाँ बैठा था, मगर डीन ने अजीब अंदाज में इस पर कब्जा पाया। वो उमैमा थी, बेशक उमैमा थी, सफ़ेद एहराम में इसके पीछे खड़ी। इसने इसकी सिर्फ एक झलक देखी थी, मगर एक झलक भी इसे यकीन दिलाने के लिए काफ़ी थी। वो उमैमा के अलावा और कोई नहीं थी। खाली उस जहन के आलम में वो लोगों को इधर उधर जाते देखकर बेख्तियार दिल भर आया। 8 साल से ज़्यादा हो गया था इसे इस औरत को देखे जिसे इसने आज वहाँ हरम शरीफ में देखा था। किसी ज़ख्म को फिर उधेड़ गया था। इसने ग्लासेस उतार दिए और दोनों हाथों से चेहरे को ढांप लिया। आंखों से उबलते गर्म पानी को रगड़ते, आंखों को मसलते इसे ख्याल आया, ये हरम शरीफ था। यहाँ इसे किसी से आंसू छुपाने की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ सब आंसू बहाने के लिए ही आते थे। इसने चेहरे से हाथ हटा लिए। इस पर रिक्कतदारी हो रही थी। वो सर झुकाए बहुत देर वहाँ बैठा रोता रहा था। फिर इसे याद आया वो हर साल उम्रे के लिए वहाँ आया करता था। वो उमैमा हाशिम की तरफ से भी उम्रा किया करता था। वो इसकी आफियत और लंबी ज़िंदगी के लिए भी दुआएं मांगा करता था। वो उमैमा हाशिम को हर परेशानी से महफूज रखने के लिए भी दुआएं मांगा करता था। इसने वहाँ हरम शरीफ में इतने सालों में अपने और उमैमा के लिए हर दुआ मांगना छोड़ दी थी, जहाँ भर की दुआएं, मगर इसने वहाँ हरम शरीफ में उमैमा को कभी अपने लिए नहीं मांगा था। अजीब बात थी, मगर इसने वहाँ उमैमा के हुसूल के लिए कभी दुआ नहीं की थी। इसके आंसू एकदम थम गए। वो अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया। वज़ू के बाद इसने उम्रे के लिए एहराम बांधा। काबा का तवाफ़ करते हुए एक बार इत्तेफाकन इसे मुकाम मुल्तज़िम के पास जगह मिल गई थी। वहाँ
जहां इसने अपने आप को ख्वाब में खड़े देखा था। अपने हाथ ऊपर उठाए हुए इसने दुआ करना शुरू की। यहाँ खड़े होकर तुझसे अंबिया दुआ मांगा करते थे। इनकी दुआओं में और मेरी दुआओं में बहुत फ़र्क है। वो गिड़गिड़ा रहा था। मैं नबी होता तो नबियों जैसी दुआ करता, मगर मैं तो आम बशर हूँ और गुनाहगार बशर। मेरी ख्वाहिशात, मेरी आरजुएं सब आम हैं। यहाँ खड़े होकर कभी कोई किसी औरत के लिए नहीं रोया होगा। मेरी जिल्लत और पस्ती की इससे ज़्यादा इंतहा क्या होगी कि मैं यहाँ खड़ा, हरम पाक में खड़ा, एक औरत के लिए गिड़गिड़ा रहा हूँ। मगर मुझे न अपने दिल पर इख्तियार है, न अपने आंसुओं पर। मैं नहीं था जिसने इस औरत को अपने दिल में जगह दी, ये तूने किया। तू मेरे दिल में इस औरत के लिए इतनी मोहब्बत डाल दी कि मैं तेरे सामने खड़ा भी इसको याद कर रहा हूँ। क्यों मुझे इस कदर बेबस कर दिया कि मुझे अपने वजूद पर भी कोई इख्तियार नहीं रहा। मैं वो बशर हूँ जिसे तूने इन तमाम कमज़ोरियों के साथ बनाया। मैं वो बशर हूँ जिसे तेरे सिवा कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं। और वो औरत मेरी ज़िंदगी के हर रास्ते पर खड़ी है, मुझे कहीं जाने कहीं पहुंचने नहीं दे रही। या तो इसकी मोहब्बत को इस तरह मेरे दिल से निकाल दे कि मुझे कभी इसका ख्याल ना आए, या फिर इसे मुझे दे दे। वो नहीं मिलेगी तो मैं सारी ज़िंदगी इसके लिए ही रोता रहूँगा। वो मिल जाएगी तो तेरे अलावा मैं किसी के लिए आंसू नहीं बहा सकूँगा। मेरे आंसुओं को खालिस होने दे। मैं यहाँ खड़ा तुझसे पाक औरतों में से एक को मांगता हूँ। मैं उम्मे हाशिम को मांगता हूँ। मैं अपनी नस्ल के लिए इस औरत को मांगता हूँ जिसने आपके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में किसी को शरीक नहीं किया, जिसने इनके लिए अपनी ज़िंदगी की तमाम आसाइश को छोड़ दिया। अगर मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी कोई नेकी की है तो मुझे इसके गौस उम्मे हाशिम दे दे। जो चाहता है तो ये अब भी हो सकता है, अब भी मुमकिन है। मुझे इस आजमाइश से निकाल दे, मेरी ज़िंदगी को आसान कर दे। 8 साल से मैं जिस तकलीफ़ में हूँ, मुझे इससे रिहाई दे दे। लार सिकंदर पर एक बार फिर रहम कर, वही जो तेरी सफ़ात में अफजल तरीन है। वो सर झुकाए वहाँ बिलख रहा था, इसी जगह पर जहाँ इसने खुद को ख्वाब में देखा था, मगर इस बार इसकी पुश्त पर उम्मे हाशिम नहीं थी। बहुत देर तक गिड़गिड़ाने के बाद वो वहाँ से हट गया था। आसमान पर सितारों की रोशनी अब भी मध्यम थी। खाना काबा रोशनियों से अब भी बकाए नूर बना हुआ था। लोगों का हुजूम रात के इस पहर भी इस तरह था। ख्वाब की तरह खाना काबा का दरवाज़ा भी नहीं खुला था। इसके बावजूद वहाँ से हटते हुए सलार को अपने अंगून उतरता हुआ महसूस हुआ था। वो इस कैफियत से बाहर आ रहा था जिसमें वो पिछले 1 माह से था। एक अजीब सा करार था जो इस दुआ के बाद इसे मिला था, और वो इसी करार और तमानियत को लिए हुए 1 हफ्ते के बाद पाकिस्तान लौट आया था। नॉवेल अभी जारी है। अगर आपको पसंद आया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।